प्यारे आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया कि आपके नवासे के बदले में उससे 2 गुना लोगों की जाने में हलाक करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्लि अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे तीसरे इमाम हैं। पहले इमाम हज़रत अली, दूसरे इमाम हसन, तीसरे इमाम हुसैन रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन हैं। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे तीसरे इमाम बरहक हैं। हम अहले सुन्नत वल जमात 12 इमामी कहलाते हैं, यानी 12 इमाम रूहानियत जो हमारे हैं उनमें से इमाम अली मकाम यानी इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तीसरे इमाम हैं। और उसके बाद जो 9 इमाम आएंगे सब आपके ही औलादों में से होंगे हैं। समझ आया? आइंदा जो 9 इमाम आएंगे सब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलादों में से हैं। यानी यूँ कह लीजिए कि आने वाले 9 इमामों के दादा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। समझ आया? यानी जितने भी आइम्मा रूहानियत अब आगे आएंगे ये सब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ही नस्ल से होंगे। और ये इमाम रूहानियत इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नस्ल में ही अल्लाह तबारक व तआला ने रखी। इमाम हुसैन की कुन्यत अबू अब्दुल्ला है और लक़ब शहीद और सैयद है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मंगल के दिन 4 शाबान 4 हिजरी को मदीने तैयबा में आपकी विलादत बासआदत हुई। समझ आया? 4 शाबान 4 हिजरी को मदीने पाक के अंदर आप जो है दुनिया में तशरीफ़ लाए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक ख़ास नुक्ता मैं आपके दिमाग में अर्ज़ करूँ। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शिकम में यानी खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शिकम पाक में सिर्फ 6 माह रहे। 6 माह का हमल, 6 माह का बच्चा दुनिया में पैदा हो करके इस दौर में तो हम नहीं कह सकते मगर उस दौर तक के जबकि दुनिया में बहुत जदीद टेक्नोलॉजी आ चुकी है, क्लोनिंग किया जा रहा है, अब बहुत सारी चीज़ें इम्कानात में से है, मगर तारीख के अंदर 6 महीने का बच्चा बाहयात कोई नहीं रहा। तारीख़ इस्लाम में सिर्फ 2 ख़ास अफराद हैं जो 6 महीने माँ के शिकम में रहे। यानी 6 महीने माँ के पेट में रहने के बाद जब इस दुनिया में फ़ाने में तशरीफ़ लाए तो अल्हम्दुलिल्लाह आम बच्चों से ज़्यादा ये तंदुरुस्त नज़र आए। समझ आया? उसमें से एक हैं हज़रत ज़करिया, हज़रत यहिया बिन ज़करिया। कौन है? हज़रत यहिया बिन ज़करिया। दूसरे हैं इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। पहले हैं हज़रत यहिया बिन ज़करिया अलैहिस्सलाम, दूसरे हैं इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये 2 ही बच्चे ऐसे हैं जो माँ के पेट में 6 महीने रहने के बाद दुनिया में तशरीफ़ लाए और बहुत ही तंदुरुस्त और तवाना, यानी आम बच्चों जो फितरतन जो बच्चे 9 महीने के अंदर जो पैदा होते हैं उसके बाद। जबकि आप हर कोई इल्म रखने वाला या उस लाइन का माहिर जानता है कि बच्चे कि तमाम आज़ा बच्चे को मुकम्मल होने के लिए 7 महीने दरकार हैं। 7 महीने में ही बच्चा पूरा होता है। तमाम आज़ा फिट उसके 7 महीने में ही होते हैं। उसके बाद जो 9 महीने में बच्चे होते हैं, 2 महीने उसके परवरिश के होते हैं। मगर ये शान इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है कि 6 महीने शिकम फातिमा ज़हरा में रह करके
اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پرورش، وہ توانائی آپ کو عطا فرمائی، عام بچوں سے کہیں زیادہ تندرست رہے۔ آپ کا نام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے بڑے بھائی امام حسن کا نام حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رکھا، اور آپ کا نام امام حسن کا نام تمام ملائکہ کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رکھا، اور امام حسین کا نام سردار الانبیاء نے رکھا۔ سمجھ آیا؟ امام حسن کا نام تمام فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رکھا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تمام انبیاء کے سردار ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رکھا۔ آپ کا نام حسین رکھا، اور آپ کے حسن و جمال کا یہ عالم تھا، آپ اتنے حسین و جمیل تھے، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ اندھیرے میں جب یہ بیٹھے ہوتے، تشریف فرما ہوتے، تو آپ کے پیشانی سے ایسی روشنی نکلتی کہ ارد گرد کا پورا علاقہ جو ہے، آس پاس کا پورا ماحول روشن ہو جاتا، یعنی یہاں روشنی کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، اتنی روشنی آپ کے چہرے سے ظاہر ہوتی۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایسا حسین چہرہ دیکھنے کے باوجود بھی کیسے بدبخت لوگ ہوں گے، ہے نا، جنہوں نے میدان کرب و بلا کے اندر بڑی ہی بے رحمی اور جبر کے ساتھ، ان کے ساتھ ظلم کے وہ ماحول ان لوگوں نے پیش کیے کہ قیامت تک ان پر لعنت ہو، ایسے لوگوں پر جن لوگوں نے نواسۂ رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اتنے ظلم و جبر کے پہاڑ ان لوگوں نے توڑے۔ تو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اندھیرے میں ہوتے تو آپ کے چہرے پاک سے ایسی روشنی نکلتی، روشنی کی شعائیں ایسی نکلتی کہ پوری کا نام ہے آس پاس کا ماحول روشن ہو جاتا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضرت امام حسن سینے سے لے کر کے سر کے بال تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شبیہ تھے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے سے لے کر کے پیر کے تلوے تک یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹو کاپی تھے۔ یعنی بڑے بھائی امام حسن سینے سے لے کے سر کے بال تک یہ ہو بہو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم شبیہ تھے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے سے لے کے تلوے تک ہم شکل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ یعنی اب ان دونوں بھائیوں کو ملا دیا جائے تو ایک تصویر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ظاہر ہو جاتی تھی۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی تصویر کا آدھا حصہ امام حسن ہے اور تصویر کا آدھا حصہ امام حسین ہے، یعنی حضرت امام حسن و حسین کو ملا دیا جائے تو مکمل ایک تصویر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ظاہر ہوتی ہے۔ اتنا ہونے کے باوجود بھی کیسے بدبخت لوگ ہوں گے جن لوگوں نے ان پر ذرہ برابر بھی ظلم کرنا تو دور کی بات ہے، ظلم کرنے کا خیال بھی کیسے ان کے دل و دماغ میں گزر سکتا ہے، مگر بدبختی ایک ایسی منحوس اور ملعون شے کا نام ہے کہ جس پر سوار ہو جائے تو نہ نبی کا خیال رہے، نہ آل نبی کا خیال رہے، ہے نا، نہ اعلیٰ کا خیال رہے، نہ ادنا کا خیال رہے، بدبختی ان پر غالب ہو جاتی ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، الحسین منی و انا من الحسین، یعنی حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ یعنی حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں۔ یہ خطبہ سننے کے بعد بھی، یہ خطبہ جاننے کے بعد بھی، یہ حدیث کریمہ جاننے کے بعد بھی کوئی شخص کیسے ان پر ظلم و زیادتی کے لیے خیال بھی کر سکتا ہے نا، مگر کیسے ثقیل القلب لوگ تھے وہ۔ یہ ساری باتیں جاننے کے باوجود بھی مگر حب جاہ، دنیا کی محبت، دنیا کی لالچ ایک ایسی لعنت کا نام ہے
کہ جس کے دل و دماغ پر یہ چیزیں سوار ہو جائے تو نہ اس کو دنیا کی کوئی فکر رہ جاتی ہے، نہ اس کو آخرت کوئی فکر رہ جاتی ہے، نہ باپ کا احترام رہ جاتا ہے، نہ ماں کی حرمت برقرار رہتی ہے، نہ اپنے پیر و فقیر و بزرگوں کی عزت و عظمت اس کے دل میں رہ جاتی، صرف نفس امارہ کا غلام بن کر کے اس طرح کے کارنامے انجام دے جاتا ہے۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے رب، حسین جو حسین کو دوست رکھے، آپ نے دعا بھی فرمائی، یا اللہ جو امام حسین کو دوست رکھے تو بھی اسے دوست رکھ۔ پھر فرمایا، حسین میرے فرزندوں میں سے ہیں، حسین میرے فرزندوں میں سے ہے۔ اور یہی چیز آگے اس طریقے سے ظاہر ہوئی کہ ایک دن پیارے آقا رحمت والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے دائیں ران پر امام حسین کو بٹھائے تھے اور الٹے ران پر اپنے بیٹے، اپنے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھائے ہوئے تھے، یعنی ایک ران پر امام حسین دہنے ران پر اور بائیں ران پر آپ کے اپنے بیٹے جن کا نام حضرت ابراہیم ہے، دونوں کو بٹھائے ہوئے تھے۔ اتنے میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، آپ نے دیکھا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ کی مشیت، اس کی مرضی یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے یاگوش میں، آپ کے دامن میں ان دونوں فرزندوں کو ایک ساتھ نہیں دیکھنا چاہتا ہے، یعنی اللہ کی مشیت یہ ہے کہ دونوں میں سے کسی ایک کو آپ چن لیجئے اور ایک کو اللہ کے سپرد ہونا ہے۔ یہ سن کر کے پیارے آقا رحمت والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے اولاد پر ترجیح بخشی۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور آپ نے کہا کہ اگر امام حسین رخصت ہو جاتے ہیں ہم سے تو قلب فاطمہ کو رنج پہنچے گا، قلب علی کو رنج ہوگا اور مجھے بھی رنج پہنچے گا، ان تینوں ذاتوں کو بہت زیادہ، اور تمام امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی رنج پہنچے گا۔ لیکن اگر ہمارے فرزند حضرت ابراہیم رخصت ہو جاتے ہیں تو سب سے زیادہ رنج اور غم ہمارے قلب کو ہوگا، باقی ان کو اتنا نہیں ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، پیارے آقا رحمت والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر فوقیت بخشی۔ آپ اندازہ کر لیں کہ جس امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سے رخصت ہونا، آپ کو جدا کرنا، اولاد سے بھی زیادہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو محبت فرماتے تھے، یعنی اولاد کو آپ نے آپ کی مرضی اس میں اختیار دیا گیا تھا کہ آپ چاہیں تو آپ کے شہزادے رہیں یا امام حسین رہیں، نواسے رہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دے دیا، اور اس کے تیسرے 3 دن کے بعد پیارے آقا رحمت والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے وصال پا چکے۔ یاد رکھیں، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذات ہے، دنیا کی تاریخ میں کوئی ایسا شخص گزرا ہو کہ جس نواسے پر اپنا بیٹا قربان کر دیا جائے، ہے نا، نواسے پر بیٹے کو فوقیت دیا جائے۔ اتنی عظمت جاننے کے باوجود بھی کیسی بدبختی اور ناہنجاری ہوگی، لوگوں نے اسی نواسے کو میدان کرب و بلا کے اندر ماں ان کے رفقا ظلم و زیادتی اور تمام طرح کے مصائب و آلام ان کے اوپر ڈالے گئے، اور واہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صبر و استقلال کے کوہ ہمالیہ بن کر کھڑے رہے، مگر قول مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر آپ نے حرف نہ آنے دیا۔ آپ نے پیغام دیا کہ ہماری جان تو اب لے سکتے ہو، مگر ہم اپنی جان دے کر کے بھی اپنے نانا جان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت کی حفاظت کریں گے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام شریعت و امام طریقت دونوں ہیں، اور آپ نے اپنی قربانی دے کر کے میدان کرب و بلا کے اندر آپ نے شریعت و طریقت دونوں کی آپ نے حفاظت فرمائی، ورنہ یہ یزیدی پلیدی فتنہ جو ہے اس امت کو تاراج کر دیتا،
उस फितने को इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला ने खुद को कुर्बानी दे करके इस यजीदी फितने से, यजीदी तो ना रहे, यजीदी तो हैं, मगर यजीदी फितना हमेशा के लिए दफन हो गया। यजीदी फितना क्या था? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत की असली शक्ल को ये लोग मसख कर देना चाहते थे। जो चीज़ें हलाल थी उसको हराम, जो चीज़ें हराम थी उसको हलाल समझना शुरू कर दिए थे। इसी चीज़ को रोकने के लिए इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला ने कुर्बानी पेश की और अल्लाह तबारक व ताला ने आपकी वो कुर्बानी जो तमाम अंबिया से बतौर फिदिया टलती रही, आके इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु पर मुकम्मल हुई। इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु के कातिलों पर, आपको शहीद करने वालों पर अल्लाह तबारक व ताला की लानत और उसके मुकर्रबीन की लानत, सब की लानत इन पर हो। हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को 10 मुहर्रम को शहीद कर दिया गया। यजीदियों के नापाक सियासत और उनकी नफ्स परवरी का शिकार इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु और आपके रफ़का हुए। हज़रत सईद बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रिवायत करते हैं कि प्यारे आका रहमत वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को वही की गई कि हमने हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम के कत्ल के बदले में 70,000 लोगों की जानें ली। हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम को जिन लोगों ने शहीद किया, उसके बाद जो अल्लाह का अज़ाब आया उन पर, तो उसमें 70,000 लोग हलाक व तबाह हुए। और ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपके बेटे, आपके नवासे के यानी इमाम हुसैन के बदले इससे 2 गुना हलाक कर दूंगा। बात समझ आई? कि हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम को जिन लोगों ने शहीद किया, कत्ल किया, उसके जुर्म में जब उन पर अजाब आया तो 70,000 लोग हलाक किए गए। और इमाम अली मकाम के ताल्लुक से प्यारे आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया कि आपके नवासे के बदले में उससे 2 गुना लोगों की जाने में हलाक करूंगा। ये कौल दुरुस्त भी साबित हुआ आगे चल करके। जिन मलऊनों ने, जिन बदबख्तों ने इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला को शहीद किया था, उनमें कोई ऐसा बदबख्त और जालिम और फसादी ना रहा जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने जिल्लत, रुसवाई और बदतरीन किस्म की मौत उनको आई। और जब तक कि वह जिंदा रहे, जिल्लत व रुसवाई, लानत व तानो मलामत सब उनके मुकद्दर का हिस्सा रहा। आखिरकार उनकी जान भी गई तो ऐसे जलील तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने वो जिल्लत की मौत उनको दी कि रहती दुनिया तक लोग याद करेंगे, ऐसी मौतों से पनाह तलब करेंगे, है ना। कि हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम के बदले में 70,000 और इमाम अली मकाम के बदले में उसका डबल अल्लाह तबारक व ताला ने इन लोगों की जिल्लत की मौत दी। जब ये मामला सानह करबला पेश आया तो उस वक़्त भी कोई ये ना समझे कि यजीदी ख़त्म हो गए। यजीदी उस दौर में भी थे और रहे हैं और अभी भी हैं और रहेंगे। यजीद मर गया मगर यजीदी लोग अभी भी हैं और वो भी यजीदी जो हैं, यजीदी फिक्र जो है वो ये समझता है, हम अगर ये समझ रहे हैं कि यजीदी ख़त्म हो गए, नहीं, आज भी यजीद को अमीरुल मोमिनीन मानने वाले लोग मौजूद हैं और इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु को बागी कहने वाले लोग मौजूद हैं। तो जो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को बागी ख्याल करता है वो कौन हुआ? यजीदी तो हुआ। जबकि इन बदबख्तों को नहीं मालूम था कि यजीद हकीकी मानों में खलीफा था ही नहीं। या मेरे मुआविया ने इमाम हसन से जो सुलह की थी, किस शर्त के साथ कि मेरे दुनिया से चले जाने के बाद ये खिलाफत फिर दोबारा कहाँ आएगी? खानदान नबूवत में। मगर साजिश के तहत वो खिलाफत वहीं रोक ली गई। जब यजीद बैठा तो उस मुआहदे, उस कौल के रोशनी में यजीद खलीफा कैसे हो सकता है? ये लानती शख्स। मगर जिन लोगों को यजीद के अंदर एक खूबी नजर आ रही है उनको खुद गौर कर लेना चाहिए कि यजीद के वालिद मेरे मुआविया ने क्या मुआहदा किया था इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से। उस मुआहदे पर अमल किया गया। उस मुआहदे के रोशनी में यजीद
खाइन हुआ, खयानत किया उसने अमानत में, चूंकि अमानत थी खानदान नबूवत की, इनको वापस करनी थी, मगर जबरन ये बैठा। और इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु को भी उसने यजीद ने साजिश के तहत जहर पिलवाया ताकि उस मुआहदे की दोबारा कोई मुतालबा करने वाला ना रहे। अब बचे आपके छोटे भाई इमाम हुसैन, तो उनके लिए इस तरह की घेराबंदी की गई। समझ में आ रहा है? तो बहुत सारे लोग यजीद के ताल्लुक से जो नरम गोशा रखते हैं वही यजीदी हैं। तो ऐसे ही वह मामला जो हुआ कि मदीने तैयबा के अंदर जब ये खबर पहुंची कि इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया, तो बाज बदबख्त और लानती अशखास ने दौरान खुतबा इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत की खबर पर खुशी का इजहार किया। कुछ लोग ऐसे भी मौजूद थे, मैंने कहा ना कि यजीदी उस दौर में भी थी और गुजरे भी और रहेंगे और हैं भी। जब इमाम अली मकाम रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत की खबर पहुंची मदीने तैयबा तक, तो वहाँ भी कुछ इस टाइप के लोग थे तो जिन्होंने दौरान खुतबा ये खुशी का इजहार किया। उसी रात एक वाक़या ऐसा पेश आया कि कुछ ऐसी आवाज़ें आईं कि आवाज़ तो सुनाई दे रही थी, मगर आवाज़ किसकी वो सुनाई नहीं दे रही थी। आवाज़ क्या थी उसका मफहूम आप सुने। ऐ इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु, ऐ इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु को जुल्म जिहालत से शहीद करने वालों, ऐ नवासे रसूल को जुल्म जिहालत से शहीद करने वालों, तुम्हें सख्त रुसवा करने वाले अजाब की वईद हो, तुम पर लानत हो। आसमानों में जितनी मखलूक है, ख्वाह वो अंबिया हो या फरिश्ते, सब की तुम पर लानत है और सब तुम पर बद्दुआएं करते हैं। तुम पर लानत हो। बजुबाने हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा जो साहिब इंजील हैं। अहले रोम के पादरियों में से एक पादरी ने बयान किया कि मैंने एक गिरजाघर में एक कुछ कलिमात लिखे हुए देखे, कुछ अशार की शक्ल में, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह है। क्या वो उम्मत जिसने हजरत हुसैन को शहीद किया, क्या वो उम्मत जिसने हजरत हुसैन को शहीद किया, उनके जद्द अमजद से क़यामत के दिन शफाअत की उम्मीद रखती है? नवासे को शहीद करे और नाना से मैदाने हश्र में, नवासे को शहीद करे और नाना से शफाअत करवा के जन्नत में दाखिल होने की उम्मीद रखे? अजीब हाल है। जिस नबी का कलमा पढ़े उसी नबी के नवासे को शहीद करे, जिस नबी से मैदाने बरोज़े क़यामत आबे कौथर पीने की उम्मीद रखे, उसी के नवासे पर मैदाने करबो बला में पानी को रोक दे, है ना। ये है लोगों का हाल। जुमे के खुतबे में जिसके नाना के नाम का खुतबा सुने, उसी के नवासे के गर्दन पर छुरी रखकर उनको शहीद करे। क्या कहेंगे आप ऐसों को? ऐसे फिक्र और नज़रियात के लोग आज भी मौजूद हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ मौला करीम ऐसे लोगों से ही नहीं बल्कि इनके साए से भी हम सबको दूर रखे, हमारी नस्लों को दूर रखे, और हम सब अहले बैत अतहार के गुलामों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला फजल खास फरमाए। हमारी ही नहीं, हमारे आने वाली क़यामत तक नस्लों को अहले बैत अतहार के गुलामी में कबूल फरमाए। हम सब के नस्लों से अहले बैत अतहार रदी अल्लाह तआला की गुलामी के आसार ज़ाहिर हों। आमीन सुम्मा आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अगर आप भी कुछ रूहानी खिदमत करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसका लिंक भी शेयर करें।